यार पार्टियों में मसला आता है आपके माइक से बनाना ऑडियो खराब हो गिरना जाए करें शुरू नहीं तैयार नहीं है शुरू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं आपको इमरान खान के केस के बारे में बता दूं क्योंकि इस वक्त जो अभी केस लगा हुआ है जो चल रहा है वो है तोशाखाना 2 और ये उसी किस्म का केस है जो पहला तोशाखाना 1 था और वो आपको पता है कि जब हाई कोर्ट में गया है तो वहाँ पे जाकर वो दम तोड़ गया है। यही होगा तोशाखाना 2 से। लेकिन आपको एक और केस का पता है, अल-कादिर जो एक फलाही इदारा है और जिसकी मैं आपको ये बता दूं कि वहाँ पे जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो सारे स्कॉलरशिप के ऊपर हैं। अब ये इमरान खान को इन्होंने सज़ा देनी थी कोई हफ्ता पहले, कितने 10 दिन पहले। अब वो सज़ा चली गई है। जो इमरान खान को सज़ा मिलनी है वो मिलनी है 6 तारीख को। अब 6 तारीख को जब इमरान खान को सज़ा मिलेगी, जो ये जज साहब देंगे सज़ा आके, उसके बाद वो जाएंगे, ये केस चला जाएगा हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में हमारे लॉयर्स कहते हैं कि कम से कम 6 हफ्ते से 7 हफ्ते लगेंगे। इसका मतलब है फरवरी की आखिर तक ये हाई कोर्ट के अंदर जाएगा। जब हाई कोर्ट के अंदर जाएगा तो आपको पता है कि अगर आपने इसको घसीटना हो तो इसको कई महीने घसीट सकते हैं और अगर इसके ऊपर इस अहमकाना केस के ऊपर फैसला देना हो तो जज दिनों के अंदर दे सकते हैं। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि ये जो केसेस हैं, इमरान खान ने जो इसके ऊपर कहा है कि पहले भी जुडिशरी का हमें अफसोस ये हो रहा है कि ना तो सिर्फ आप पाकिस्तान के आगे बट सारी दुनिया के आगे हमारी जुडिशरी का मजाक बनाया जा रहा है। हमारी जो जजेस ये सजाएं देते हैं जेल कोर्ट में, ये भी केस जाके ख़त्म हो जाएगा। जबकि ये केस जाकर हाई कोर्ट में ख़त्म हो जाएगा, इमरान खान सवाल ये पूछते हैं कि इमरान खान ये पूछ रहे हैं कि आप ये बताएं कि मुझे डील करने की क्या ज़रूरत है जबकि मेरे सारे केसेस के ऊपर फैसला मुझे अपने जो मैं 1.5 साल से 2-2.5 साल से अपने केसेस का सामना कर रहा हूँ, जो मैंने जेल काटी है 1.5 साल, मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं किसी के साथ डील करके निकलूँ। ना मुझे किसी एस्टेब्लिशमेंट से डील करनी है और वो कह रहे हैं ना मुझे कोई बाहर के बैरूने मुल्क मुझे रिहा करवा रहे हैं, क्योंकि मैं अपने केसेस खुद सामना करके मैंने जेल काटी है, मैंने इन केसेस का सामना किया है और जब मेरे केसेस ख़त्म हो गए हैं तो इस नहज पे आके मैं डील नहीं कोई कर रहा। मैं अपने केसेस का सामना करूंगा, चाहे वो यहाँ पे हो जो जेल कोर्ट में और चाहे ट्रायल कोर्ट में हो या जाकर हाई कोर्ट में हो। तो ये तो इमरान खान ने अपने केसेस के बारे में कह दिया। बाकी जो केसेस हैं इमरान खान के, वो आपको पता है 9 मई से उनका ताल्लुक है और उनका ताल्लुक है 26 नवंबर से। 9 मई के बारे में इमरान खान ने ये कहा है कि 9 मई जिन्होंने CCTV फुटेज चुराई है उन्होंने 9 मई कराया है। क्योंकि पहले ये बता दें कि 9 मई के वाक़यात 4 बिल्डिंग जलाने का जितना मातम किया गया है, 10,000 लोगों को 9 मई के 6 बिल्डिंग जलाने के लिए 10,000 लोगों को आपने हिरासत में ले लिया। और ये भी बता दें कि जिन लोगों ने पार्टी छोड़ दी
ان کو کیسے آپ نے ان کیسز سے معاف کر دیا؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ سارا 9 مئی کا جو قصہ تھا عمران خان اور ان کی پارٹی کو کرش کرنے کا تھا۔ اب یہ 9 مئی کو ان کو خود ہی سنبھالنا ہے۔ آپ یہ جو کچھ اس سے فائدے اٹھانے تھے آپ نے اٹھا لیے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں۔ ان کے 2 ہی مطالبات ہیں۔ انہوں نے کہا جوڈیشل کمیشن بنائیں سپریم کورٹ کے 3 سینئر موسٹ ججز سے، وہ اس کی تحقیقات کریں گے، اور ان کے اندر 26 نومبر کو بھی اس کے اندر ڈال دیا ہے کہ اب 26 نومبر ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہے جس کے اوپر سنائپر رائفل سے آپ نے سنائپرز اوپر بٹھا کے بلڈنگز کے اوپر بٹھا کر آپ نے 69 لوگوں کو جو پرامن احتجاج کے لیے آئے تھے، جس کے اندر خواتین شامل تھے، جس پہ ہم بھی شامل تھے، میری بہن کی 16 سال کی نواسی بھی شامل تھی، کیا ہم سارے اپنے بچے اس لیے لے کر گئے تھے کہ سنائپر رائفل سے اوپر سے گولیاں چلیں اور کسی کو اپنی زد میں لے لیں؟ اس لیے 9 مئی کو جو 26 نومبر کو ہوا ہے اس کے اندر کئی لوگ، لاتعداد لوگ اس وقت مسنگ ہیں۔ یہ مسنگ لوگ کدھر ہیں؟ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ لال مسجد کی طرح ہمیں خدشہ یہ ہے کہ یہ کہیں جا کر ان کو دفنا دیا گیا ہے، ان کے لواحقین ان کو ڈھونڈ رہے ہوں گے، اور اس وقت ان کو ڈرایا جا رہا ہے۔ یہاں اس وقت جو شہید ہوئے ہیں، جن کا پتہ ہے، آپ ان کے گھروں میں جا کے ان کو ڈرا رہے ہیں۔ لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، ہم کل انیس ستی کے گھر بھی گئے تھے، ہم نے یہ کیا ہے کہ جب وہ بیچارے وہ سیکیورٹی گارڈ ہیں یہاں پہ ناظرہ کے اندر، ان کے والد، آپ مجھے بتائیں ان کو دھمکائیں گے آپ؟ ہم ان کی حفاظت کریں گے کیونکہ وہ بے گناہ ہے۔ ایک بچہ ان کا شہید ہوا ہے، اس کے اوپر سے جا کے ان کے گھروں کے اوپر ہم جب وہاں بیٹھے ہوئے تھے، ایک نامعلوم قسم کا شخص باہر پھر رہا تھا۔ کیا آپ اپنے ملک کے اندر ہم دہشت گرد ہیں؟ آپ ہمارے بارڈروں کی فکر کریں جا کر۔ ہم نے عمران خان کو بتایا کہ وہاں پہ ان کے گھروں کے پیچھے نامعلوم شخص آ رہے ہیں، لوگوں کو فون کر کے نامعلوم شخص تنگ کر رہے ہیں۔ آپ یہ بند کریں گے، آپ نہیں تنگ کریں گے، آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ہم ان کی حفاظت کریں گے۔ اس لیے جو آگے کے لیے جو عمران خان کا جو لائمل ہے وہ صرف یہ 2 باتیں ہیں۔ انہوں نے پھر سے رپیٹ کیا ہے کہ جو یہ بات چیت کر رہے ہیں، یہ حکومتی کوئی جو مذاکرات، جو پی ٹی آئی کی ٹیم کوئی حکومتی ٹیم کے ساتھ مذاکرات کرنے لگی ہے، کہتے ہیں انہوں نے بھی تو کسی سے اپروول لے کر ہی بیٹھیں گے نا، وہ نواز شریف اور زرداری سے نہیں اپروول لے لے، جہاں سے ان کو اپروول آنا ہے وہ بتا دیں ان کو کیا چاہیے۔ ہمارے 2 یہ مطالبات ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور یہ بے گناہ لوگ جو آپ نے جیلوں میں بھرے ہوئے ان کو رہا کریں۔ جب ان کو رہا کر دیں گے پھر آپ نے اگر بات کرنی ہوگی میرے سے بات کریں۔ اور وہ پھر سے انہوں نے دہرایا ہے وہ بنی گالا ہاؤس اریسٹ میں نہیں جائیں گے، وہ اپنے کیسز کا سامنا کریں گے ادھر بھی اور ہائی کورٹ میں بھی، اور وہ جیل میں رہیں گے۔ جب وہ رہا ہوئیں گے تو انشاءاللہ آپ بالکل آزاد ہو کر سیدھا اڈیالہ سے انشاءاللہ نکلیں گے۔ مہربانی۔